इंस्लेवमेंट माइंडसेट नहीं होना चाहिए। इंसान जो हर चीज़ में फ्लेक्सिबल है, दैट पर्सन डज नॉट स्टैंड फॉर एनीथिंग। तो अगर आपको कुछ बनना है, यू हैव टू स्टैंड फॉर समथिंग। प्रिंसिपल्स होने चाहिए इंसान की लाइफ में। अगर आपके पास प्रिंसिपल्स नहीं है तो फिर प्लान बी, प्लान सी, प्लान डी ही होगा। प्रिंसिपल्ड इंसान लेफ्ट राइट नहीं देखता और पीछे नहीं देखता। वो डिसाइड करता है उसने क्या करना है आफ्टर ऑल द रिसर्च दैट ही नीड्स टू डू। सो देयर हैज़ टू बी रिसर्च। मैं ये नहीं कह रहा कि यार आप एक दिन उठें और कहें कि ऐसे ही पंखा घुमाना है। पंखा उस डायरेक्शन में घुमाना है जहां लीस्ट एयर रेजिस्टेंस हो, मूवमेंट प्रॉपर हो। गाड़ी का शेप भी है ना, इवॉल्व हुआ है इतने सालों में, तो हम एज ह्यूमंस क्यों नहीं इवॉल्व होंगे? फिगर आउट करना है कि रिपिवट स्टैपलर स्ता पर په दुबई په سعودي عرب کې کنټینر ته شي ایکسکیویټر ته ناست دی ټیکټر ته ناست دی تاله را لګي او تا ته دون احساس نشي چې نه مې د خپل بیا راځي نه مې د امور بیا راځي. دا ډېر ضروری خبره ده چې موږ وخت مثبت استعمال کو او دا د ضایع کېدو نه بچ کو. کم الګ چې سست ډیلی لټته دا ټول نه غټ سامټم دی چې دا الګ بربادي اړخ روان دي، بدعملي اړخ روان. بل خلجی صاحب تاسو به یوې خبرې ته بل پام کړی وي لکه د وړاندې په نسبت अगर उस बच्चे को आप 3 चीज़ें पढ़ा दो ना, एक ह्यूमन साइकोलॉजी, एक सेल्स, एक मनी मैनेजमेंट, आधे घंटे के 3 वीडियोस देख ले, वो लाइफ में बहुत बेहतरी आ जाएगी। हम ऐसी चीज़ों को देखते हैं जो बिल्कुल कंस्ट्रक्टिव नहीं है। डिक्लाइनिंग और डिपीरिएटिंग सोसाइटी है हमारी, डीजेनरेटिव चीज़ों में हम लोग पड़ गए हैं। सिंपल सी बात है, हमें बड़े एग्रेसिव मेजर्स लेने पड़ेंगे। आप जैसे लोगों को, मेरे जैसे लोगों को सुबह उठ के रोज़ बात करनी पड़ेगी. नहीं गुस्सा सही है आपका. مخې ته را روان دی. کاغه د سوشل میډیا نه زده کړه کوي، کاغه زمونږ د ماحولیتي چې کم عادات او اطوار دي د هغې نه زده کړه کوي. نو دا خو راتلونکي وخت دا ډېر زیات خطرناک دی. انتهایی خو د دې سولوشن هم شته. پیرنټس شته، ټیچرز شته، ملایان شته، موږ ټول شته. موږ دا شی ته سره ریالایز نه کړو چې ډېره غټه تبدیلي راغله. تاسو یقین وکړئ دا الفاظ تاسو ته ریکارډ کوم کنه. موږ ریالایز نه کړو چې دنیا مکمل بدله شو. سکول، کالج، یونیورسيټي اوس هغه ګیپ نشي فل کولای، کم ګیپ چې جوړ شو. یو بېتحاشا بچی پیدا شو، بېتحاشا پاپولیشن ډېر تیزی سره روان شو. تعلیمي ادارې هم په یو لحاظ سره کم شو. دنیا جغرافیکلی چې کوم جیولوجیکل او چینج رالو دغه مرال ډیجیټل کنیکټیویټي ډېره زیاته راغله. د سوچ زاویې بدلیږي، پته نه لګي چې څنګه وکړو. دې لپاره یو پلان پکار دی، یو سټریټجي پکار ده. په پرایمري سکولز کې، په مدرسو کې، په مساجدو کې، په کورونو کې، په حجرو کې، پیرنټینګ کې کلیکټیولی داسې یو سټریټجي پکار ده چې په دې باندې موږ د دې یوت اوپینین بلډینګ اوس نه د خطرې ته وکړو. کني دا شی راغلی دی ډېر تیزی سره. او کو ګورو د دنیا نور ملکونو هم पे ये देखते हैं कि क्रिप्टो मिलियनेयर है, इसके पास लैम्बोर्गिनी है, इसकी लाइफ अच्छी है, ये बीच पे लैपटॉप पे बैठा हुआ है. वो जो सिखाने वाले लोग हैं ना, जो कोर्स बिजनेस वाले लोग हैं, वो ये इमेज पोर्ट्रे करते हैं टू हुक पीपल, टू अट्रैक्ट पीपल. रियलिटी ऑफ लाइफ इज यू हैव टू वर्क. रियलिटी ऑफ लाइफ इज यू हैव टू वर्क मोर देन योर फ्रेंड, मोर देन योर कजन, मोर देन योर रिलेटिव, फादर, किसी भी चीज़ से भी ज़्यादा. अभी मैं एक मिसाल देता हूँ ना कि आपके दादा परदादा ज़्यादा मेहनत करते थे, आपके वालिद ने उनसे थोड़ी कम की, आप उनसे थोड़ी कम कर रहे हैं, आपका बच्चा आपसे थोड़ी कम करेगा, लेकिन उसका बच्चा वो परेशान होगा. क्योंकि ये जो डायरेक्शन है ना, ये हमें काम कम करने पे मजबूर कर रही है. जो दुनिया चला रहे हैं ना, वो काम ज़्यादा करने पे बिलीव करते हैं. आप कम पैसे कमा रहे हो इसलिए नहीं कि मार्केट में पैसे नहीं है, इसलिए कि आपसे 4 घंटे ज़्यादा कोई और काम कर रहा है. तो पैसे कमाने का आसान तरीका है, बता दिया गया है, ये काम ज़्यादा करना है. जिसने नहीं करना वो नहीं बनाएगा, कंप्लेन करेगा, मुल्क बुरा है, पॉलिटिशियन बुरे हैं, सियासतदान बुरे हैं, दुनिया बुरी है, मैं बाहर नहीं जा सका, जुल्म हो रहा है मुझ पे, माँ बाप बुरे हैं, सब बुरे हैं, लेकिन सेल्फ अकाउंटेबिलिटी इज़ ज़ीरो. अपने आप पे कोई इल्ज़ाम नहीं है, सारे इल्ज़ाम दूसरों पे हैं. जिस दिन अपने आप पे इल्ज़ाम लगाना सीख गए ना, कुछ बन जाओगे. क्योंकि आज इल्ज़ाम लगाओगे, कल ठीक करोगे, परसों ज़्यादा मेहनत करोगे, जिस चीज़ में गलत हो इम्प्रूव कर जाओगे. सेल्फ अकाउंटेबिलिटी एंड दैट लैक्स इन द इंटायर नेशन. हर एक में
कोई ना कोई गन निकल रही है। सबसे बड़े झूठे हैं हम लोग, झूठ, धोखा, फरेबी, स्किल समझते हैं उसको हम अपनी। किसी को हम کوشش کوي د خپل فوکس डी فوکس کو دا غ دریافت ته ور نه رسیدو چې کوم سولوشن په وجه په یو ارګنایزیشن کې ستا یو ارګینیک گروث کیږي، یو ریل ځای جوړیږي. چرته چې ته الته جاب پسې نه جاب ته پسې ګرځي، چرته چې د 1400 کالو یو اداره دی لیول ته راشي چې ستا په غیر موجودګۍ کې دغه کارونه ټول ورځي او ستا په وجه غټول کارونه کیږي. دې ته وایي مقصد ته ور رسیدل سادهګۍ کې. دا په لباس کې نه ده. کوي سلف کیر که منزل ته رسیدلې په ځان هغه کانه وکړه چې دنیا ته تیارانه. که منزل ته نه ورسېدلې یاد ساته دا سلفي ته اپلوډ کې کمنټو پسې ګرځي، شیرو پسې ګرځي، بیا تر خلکو سلفیانې ګوري، بیا دا ستا خواهشات جوړي، بیا ته غیر ضروري سوچ کې پدې، بیا دا غیر ضروري خواهشات ستا په کور کې نور سوشل پرابلم جوړي. ته مور سره جګړه کې، پلار سره جګړه کې، رور سره جګړه کې، بیا ته دروغ وې، د دروغو په بدولت پیسې اخلي، په هغه پیسو بیا ځله واسکټ کوټ ګوتما غړی موبایل اخلي. هغه ګوتما واسکټ کوټ غړی چې صرف د دې لپاره چې خلک ته اشهابسي وي، هغه ستا په جون کې یو شیز نه اډ کوي، تاله عزت نه درکوي، ریسپیکټ نه درکوي، دولت نه درکوي، شهرت نه درکوي، مرتبه نه درکوي، دعا نه درکوي. ګډ تا ته مل زما دړه نه دعا خېږي دی الګ ته زبردست. یا الله د مخې دې رڼا کا، الله دې بچي کا. पहले तो इंसान अपने सर से प्रेशर कम करने के लिए ये सोचे कि ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा मैं एक आम आदमी रहूँगा, मेरी नॉर्मल शादी होगी, मेरे बच्चे होंगे, नॉर्मल स्कूल में जाएंगे, हम नॉर्मल ज़िंदगी गुजारेंगे. जब आपने ये अपने जहन में वर्स्ट केस सिनेरियो डाल लिया ना, तो फिर अब चांस लेना, रिस्क लेना और अटेम्प्ट करना आसान हो जाएगा, डिप्रेशन चला जाएगा. ज़्यादा से ज़्यादा क्या होता, हाशमानी एक आम आदमी रहता, एक कमरे के बेडरूम में रहता, नॉर्मल शादी करता, नॉर्मल ज़िंदगी गुजारता, उसके बच्चे नॉर्मल स्कूल में जाते, उसके बच्चों के पास गाड़ी नहीं होती. ये नॉर्मल लाइफ है. दैट्स द वर्स्ट केस सिनेरियो, राइट? इसी पॉइंट पे मैं रोकता हूँ. अगर नॉर्मल रहता, जो एग्रेशन था ना अपने अंदर ना पाइल अप होता, वो जहनी कैफियत चेंज हो जाती इंसान की. तो उस पॉइंट के ऊपर आप किस तरह से करें? अब इसका काउंटर आर्ग्यूमेंट अपने आप को ही देता हूँ मैं कि फ़र्ज़ करो कि आज से 100 साल बाद हम सब चले गए, हम में से कोई नहीं होगा. साइकिल ऑफ लाइफ. 100 साल बाद क्या आप एक ऐसे बंदे के नाम से जाना जाते हो जो एवरेज रहा या जो डिप्रेशन में रहा और जो मायूस रहा, या आप एक ऐसे बंदे के नाम से जाने जाते हो जिसने कोशिश की? कोशिश करने वाले की इज्जत होगी 100 साल बाद, उसका शायद पुतला लग जाए. डिप्रेशन में रहने वाला, कंप्लेन करने वाला, सेल्फ विक्टिमाइजेशन वाला, मायूस रहने वाला, नो वन्स गोना रिमेंबर दैट पर्सन. आप याद नहीं रखेंगे. मैं यहाँ से जाऊँगा 10 दिन बाद, 15 दिन बाद, 20 दिन बाद, आप मेरा नाम भूल जाएंगे. लेकिन अगर मैं सामने आता रहा और मेरी कामयाबी आपके सामने आती रही तो आप मुझे याद रखेंगे. दैट्स हाउ यू मेक पीपल रिमेंबर यू. सेल्फ विक्टिमाइजेशन, मायूसी, आप उससे याद, मायूसी तो कुफर है ना, तो लोग आपको याद नहीं रखते उससे. लोग याद नहीं रखते तो अगली जो जनरेशन आ रही है ना, उनकी भी जो जीन्स है ना, जेनेटिक्स हैं, उनमें वो मायूसी का खून दौड़ रहा होगा. तो आप तो अपने आने वाले बच्चे के बच्चे को भी आप सफ़र करा रहे हैं मायूस रह के. राइट. हमेशा پلارانو د خپل الله څخه خراب کړي، ذمہداري نه ورکوي، بل چا باندې کار کوي. ماشوم ته ناسان ساتلی، ماشوم یو چیلنج ته نه ورمخې ته کوي. لہذا هغه ماشوم د دې وړو وړو ذمہداریانو ته چې نه انوالو کیږي، لہذا هغه کې یو خالی سپیس په دماغ کې پاتې شي، هغه شیدونه اوچت کی چې کوم شیدونه نه دی پکار. پلار دا غلطي کوي. فرست ثینګ که غواړي چې ته دا وګوري چې ستا بچی 10 کاله پس کامیاب دی او که ناکامه دی، نو ته اوس په کور کې وګوره چې دا ماشوم وړې وړې ذمہدارۍ خپله کوي که نه کوي. خپله بستره راغونډوي که نه راغونډوي، خپلې ګنده جامې واپس راوړي خپل ځای ته اچوي که نه اچوي، خپل بوټان، جورابه، نیل کټر، برش، فیس واش، صابون، ګړۍ، موبایل چارجر، دا واړه واړه ضروري شیزونه چې کوم د ماشوم سره جوړاو دي، آیا دا په خلکو آرډر کوي که په خپله کوي؟ که دی په خپله کوي، هر شی په خپل ځای ته رسوي او په وخت یې نیمټاوي، نو بچی دی کامیاب دی. 10 کاله پس به درې تا ته یو ښه رزلټ ملاوي. او که دا نه نو فکر وکړه چې دا ته په کور کې د داسې کردار تربیت کې چې دا به تا د دې مری نه رانیسي، دا به تا له جواب درکوي، دا به تا ناساني او دا به فیل دا فیل دا د ژوند په هر محاذ کې فیل. ته د ډېر مالدارۍ، ستا د کور خپلي غټ سکول کې د ستا ماشوم سبق وي، بهترین استادان دې ولته ساتلي،
زبردست کوچینګ اکیډمیز کې داخل کړی خو که د ده په ژوند کې دا بنیادي واړه شیزونه سم نه دي که نه نو ستا د ژوند ټوله سرمایه چې په دې ماشوم کېږي دا لوانه د ډرین کېږي دا سمندر ته لاړه دا نه جوړېږي 15-16 साल के बच्चे से डिफरेंट कैसे है, वहाँ बच्चे क्या क्या कर रहे होते हैं, यहाँ क्या नहीं कर रहे हैं, उनको क्या करना चाहिए. और वो 13 से 14 से 25 साल तक अब तो रिलेट कर सकते हैं इस बात से, या 30 साल भी रिलेट कर सकते हैं अनफॉर्चुनेटली. इनको क्या करना चाहिए, वो क्या कर रहे हैं, प्लीज़ एक्सप्लेन. अच्छा, पहले तो मैं इस बात को डीबंक कर दूंगा कि वहाँ का 12, 13, 14 साल का बच्चा यहाँ के 12, 13, 14 साल के बच्चे से ज़्यादा अच्छा है. मैं इस बात को डीबंक कर दूंगा. ओके, ये बात तो सोचनी ही नहीं है हमें. एग्जैक्टली. हमारा बच्चा भी उतना ही स्मार्ट है जितना गोरे का बच्चा है. हमें अपने बच्चे को कॉन्फिडेंस देना नहीं आता और अपने बच्चे की ब्रांडिंग करना नहीं आती. ब्रांडिंग मीन्स 4 लोगों के सामने जाओ तो बोलो कि ये मेरा बच्चा है, इसने ये अच्छा काम किया, ये बात बड़ी अच्छी करता है, इसको नेशनल एंथम पूरा आता है. वी डोंट नो हाउ टू ब्रांड आवर किड आउट देयर. बहुत ज़रूरी है मेंटल डेवलपमेंट के लिए तारीफ़, कॉम्प्लीमेंट्स, इंकरेजमेंट. डेली बेसिस पे पेरेंट्स को ये करना है, लेकिन कमरे के पीछे थप्पड़ भी मारना है, डिसिप्लिन भी करना है. जो गलत कर रहे हो वो एक बार बोलना है, जो सही कर रहे हो वो चिल्ला के 1000 लोगों को बताना है. जो गलत कर रहे हो वो एक बार अकेले में बोलना है. पहले तो मैं ब्रांडिंग नहीं आती, गोरा ये करना जानता है. स्पेशली द लिटरेट वंस, वहाँ भी अपनी डिफ़िकल्टीज़ हैं. वहाँ भी 15-16 साल की उम्र में लोग ड्रग्स में पड़ जाते हैं, बुरी हैबिट्स में पड़ जाते हैं. उनकी बात ही नहीं कर रहे, हम तो अच्छों की बात कर रहे हैं इस वक्त. अच्छे लोगों को लें तो पेरेंटिंग इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. हमारे यहाँ का सबसे बड़ा मसला ये है, दादी बच्चे को पाल पोस के बड़ा कर रही होती हैं, स्कूल बच्चे को पाल पोस के बड़ा कर रहा होता है. 8 घंटे 9 घंटे बच्चा स्कूल में बिता रहा है. आप बिज़नेस करते हो, अपने बिज़नेस को कितना टाइम देते हो? 12 घंटे, 10 घंटे, 8 घंटे, कभी थके हुए भी हो तो 4 घंटे देते होगे. हमारा जो सबसे बड़ा एसेट है, सबसे बड़ी जो इन्वेस्टमेंट है वो है हमारा बच्चा. टाइम कितना देते हैं हम? जान छुड़ाते हैं. फ़ोन बड़ा कर रहा है, यूट्यूब बड़ा कर रहा है, टिकटॉक बड़ा कर रहा है आपके बच्चे को. आपको वक्त देना पड़ेगा. अगर आज वक्त नहीं दिया तो कल वो आपको वक्त नहीं देगा, अपने काम को वक्त नहीं देगा, और आप सोसाइटी में एक और ऐसा बंदा फेंकोगे जो झूठा है, मक्कार है, डिस्ट्रक्टिव है, बहुत आला. और लीच है. लीच का मतलब है दीमक. सोसाइटी में जो आदमी कंट्रीब्यूट नहीं कर रहा और लिए जा रहा है वो है दीमक, अनफॉर्चुनेटली. और दीमक वही होता है जिसको इंकरेजमेंट नहीं मिली, जिसको काम की एजुकेशन नहीं मिली, जिसको सिर्फ ये सिखाया गया है कि बेटा भूख लगे तो ये आवाज़ लगाओ, बाथरूम जाना है तो ये आवाज़ लगाओ. काम करना है कौन सी आवाज़ लगानी है ये नहीं पता, क्योंकि हम सिखाते ही नहीं हैं. हम टाइम देंगे तो सिखाएंगे ना. अभी आप देखें 1 साल 2 साल 3 साल के बच्चे आईपैड पे बड़े हो रहे हैं, यूट्यूब पे बड़े हो रहे हैं. जो अफोर्ड नहीं भी कर सकता ना, वो चाइना का कोई एंड्रॉयड फ़ोन लाके पकड़ा देता है बच्चे को. बेटा मुझे बड़ा नहीं करना, मेरे सर में दर्द हो रहा है, यूट्यूब बड़ा करेगा तुम्हें. अब वो क्या उससे लर्न कर रहा है? वो जो $200 मिलियन की इन्वेस्टमेंट है ना, वो हो रही है उस बच्चे पे. फिर बड़े होंगे आपके बच्चे. दैट्स व्हाट वी आर डूइंग, दैट्स व्हाट्स गोइंग ऑन. there's agenda being fed into your kids. ओके, अब आप ये लगा सकते हैं नहीं लगा सकते, ये आप देखें. LGBTQ